एपिसोड 6। जवान बच्ची बेवा हो गई और तुमने हमें इत्तला भी ना दी। दादी ने इरशाद बेगम से शिकवा किया तो इरशाद बेगम, जो अचानक सास के आने पर बदमज़ा हो गई थी, तिनक कर रह गई। ऐसा ताल्लुक तो तुम्हारे बेटे ने रहने ही नहीं दिया, मैं क्या निभाती। बहू की बात पे दादी ने हनकारा भरा और लहजे में पछतावा भर के बोली, वो नेक वक्त जिया ही कितने दिन था, भरी जवानी में चला गया था। उसके चहलम के बाद इस घर से गई थी मैं, और आज 19 बरस के बाद आई हूँ। माशाल्लाह सभी बच्चे ब्याह दिए तुमने, और एक बार भी मुझे बुलाना गवारा नहीं किया। बस बुलाकर क्या कर लेती, मुझे तो जिम्मेदारियों ने आसानी नहीं आने दिए। भरी जवानी में बेवा होने के बाद तना औरत का किस तरह गुजारा होता है कोई नहीं जानता। इरशाद बेगम ने टसवे बहाने शुरू किए तो दादी को मफाहमत करना पड़ी। अल्लाह ताला तो इस चीज़ का बहुत अजर देगा, बच्चे लायक उठ जाएं, यही सबसे बड़ा अजर है। पोता पोतियों से तो मिल ली, अब ज़रा बहुओं से तो मिलवाओ। और गयूर अहमद नहीं आया, मुझे तो अच्छी तरह से गयूर ही याद है, भाग भाग कर काम करता था मेरे। गयूर को उसकी बीवी ही लेकर भाग गई थी, इसलिए मैंने उससे क़ता ताल्लुक़ कर रखा है 10 साल से। अलबत्ता फरजान मियाँ की बीवी आए दिन मैके पहुंची होती है, आ जाएगी कल तक तो मिल लीजिएगा। सास हैरानी से इरशाद बेगम को देखने लगी। गयूर की बीवी गयूर को लेकर भाग गई, कहाँ से ब्याह कर लाई थी उसे तुम। सास के सवाल पर इरशाद बेगम ने माथे पे हथेली मारी। तकदीर की मार थी और क्या, दूसरी तो ठीक है ना, उससे भी 4 हाथ आगे है। ये किन सवालों में पड़ गई आप, खाना ठंडा हो रहा है खा लें। और ये बताएं, पोती का कहीं कुछ सोचा या। दादी ने सर झुकाए बैठी ज़ेबन की तरफ देखा और जब्त करके कहने लगी, अभी इसकी शादी नहीं की, शहर इसीलिए आई हूँ, यहाँ कोई अच्छा सा रिश्ता मिल जाए तो उसे ब्याह दूँ। मैं तो पहले समझ गई थी आपकी आमद की यही वजह हो सकती है। इरशाद बेगम गोया सास पर तंज कर रही थी। दादी ने बुरा नहीं बनाया, गांव में अच्छे रिश्ते नहीं हैं, और शहर में ब्याह देगी तो गुजारा नहीं कर सकेगी ये। देहाती और शहरी माहौल में बड़ा फ़र्क होता है। इरशाद बेगम का तंज बराबर जारी था। शायद वो ज़ेबन के हुस्न से जलन महसूस कर रही थी। उसके हुस्न में उन्हें अपनी सौकन नज़र आ रही थी, जिसको मरे हुए भी अरसा गुजर गया था। तो फिर क्या हुआ मामा, दादी की सोच कुछ बुरी भी नहीं, ज़ेबन कुछ अरसा हमारे यहाँ रुक जाएगी। शमा की तजवीज़ पर इरशाद बेगम को सख्त गुस्सा आया। वो दिल ही दिल में कुर्ते हुए सोचने लगी, हाँ, मैंने तो यहाँ एडी वेलफेयर खोल रखा है। तुम और तुम्हारे बच्चे क्या कम बोझ थे मुझ पर, जो ये दादी पोती भी चली आई। बुढ़िया तो सवाल कर करके मेरा जीना हराम कर देगी, घरेलू मामलात में मदाखलत करेगी वो अलहदा। अच्छी भली पुरसकून ज़िंदगी पर ना जाने कहाँ कहाँ से आफतें नाजिल हो रही हैं, कमबख्त चुप होकर भी नहीं बैठ सकती। सबा सुमेरा की भी मोहब्बत शमा से कम दिखाई नहीं दी थी। शाम तक वो दादी को अपने घेरे में ले बैठी रही। हैरत की बात थी, गयूर जो घर में टिकता नहीं था, वो भी दादी से गांव के बारे में जानने के लिए बेचैन था। तुम बहुत कम बोलती हो ज़ेबन, लगी नहीं रहा तुम गांव से आई हो, इतनी स्मार्ट और खूबसूरत, जबकि यहाँ शहरी लोगों को देखो, जले हुए रंग और मोटापे की तरफ माइल वजूद। क्या खाती पीती हो तुम, तुम्हारी खूबसूरती का कुछ तो राज होगा। ज़ेबन तो ज़हूर के सवालों पर बिल्कुल नर्वस हो गई, जबकि ज़हूर की माँ बहनों का ज़हूर की बातों पर जल जल कर बुरा हाल हो रहा था। दादी हंसने लगी, भाई है तुम्हारा और तुमसे छोटा भी है, बातें करो ना तुम अपने बहन भाइयों से। सबको मुतवज्जो पाकर दादी के इसरार पर ज़ेबन गाहे बगाहे बस मुस्कुराने पर इक्तफा करती रही। रात गए तक फरजान भी उन लोगों के दरमियान बैठा रहा। फिर दादी ईशा की नमाज के लिए उठ गई। वो ज़ेबन से बातें करते रहे। आहिस्ता आहिस्ता ज़ेबन को उनकी बातों और छेड़छाड़ में मज़ा आने लगा और अपनेपन का एहसास होने लगा। ना जाने रात का कौन सा पहर था जब वो लोग सोए। सबा और सुमैरा अपने बच्चों को लेकर चली गई थी। सुबह दादी नमाज के लिए उठी तो उन्हें गाँव की बहुत याद आई। अपना बड़ा सा कच्चा पक्का सहन और उसके वसत में लगा नीम, और उसमें चिड़ियों की चहचहाट, कितनी रौनक होती थी। यहाँ कितनी घुटन और बेसुकूनी का एहसास था। फर्श पर पड़े जा बजा जूस के खाली डब्बे, पापड़ और निमकों के खाली रैपर कितने बुरे लग रहे थे। ज़ेबन को तो सुबह नमाज के बाद उठकर सफाई करने की आदत थी। यहाँ सफाई तो कौन करता, नमाज तक किसी ने नहीं पढ़ी थी। हत्ता कि इरशाद बेगम भी बड़ी सो रही थी। दादी कुरान पाक की तिलावत करने लगी। ज़ेबन चुपचाप आकर दादी के करीब बैठ गई। पड़ी रहती कुछ देर और, क्यों उठ गई इतनी जल्दी, तबीयत तो तुम्हारी वैसे ही ख़राब है। नींद नहीं आ रही थी, सारी रात जाग कर ही गुजारी। बार बार तो यहाँ लाइट चली जाती है, ना जाने ये लोग किस तरह कमरों में बंद होकर सोते हैं। मुँह हाथ धो लो, मैं तुम्हारे बाल बांध देती हूँ। ज़ेबन बेदिली से उठकर मुँह हाथ धोने चली गई। दादी ने ज़ेबन के बाल बांधे, फिर उसे कपड़े बदलने का कहकर खुद चुटिया करने लगी। ठीक ही तो है मेरे कपड़े, बस मैं नहीं बदल रही। वो काहली से दादी के करीब बैठ गई। धूप पूरी तरह फैल गई थी।
जूस के खाली डिब्बों और रैपर्स पर मक्खियाँ भिनकने लगी थीं। ज़ेबन की तबीयत ठीक होती तो वो कब का सब कुछ साफ कर देती, मगर मजबूरी थी, इसी गंद में बैठना पड़ रहा था। बच्चों की जूतियाँ, खाली बर्तन, ग्लास, चमचियाँ सारी रात बिखरी पड़ी रही थीं। अब भी अगर लाइट ना आई होती तो शायद ये लोग ना सोकर उठते। इरशाद बेगम बिखरे बालों से बिना दुपट्टे के जमाइयाँ लेते हुए बाहर आई तो सास को देखकर शर्मिंदा सी हो गई। आप लोगों को तो सुबह सुबह उठने की आदत होगी, मगर यहाँ तो दिन 12 बजे से पहले नहीं निकलता। वो बिना मुंह हाथ धोए ही सोफे पर आलती पालती मारकर बैठ गई। जेबन को वो दिन के उजाले में बेहद बदसूरत दिखाई दे रही थी। छोटा कद, गहरा सांवला रंग और ऊपर से मोटापा और मोटे नकुश। क्या नजर आया था मेरे बाप को इस औरत में? जेबन ने एक पल को सोचा, फिर उसकी तवज्जो शमा के बच्चों पर ठहर गई, जो रोते बिलखते कमरे से नमूदार हो रहे थे और जिन्हें सारी रात शमा फीडर ठूस ठूस कर सुलाती रही थी। शमा भी बिना दुपट्टे के बिखरे बालों से किचन की तरफ जा रही थी। दादी को बहुत बुरा लगा। उसने उठने के बाद हाथ भी नहीं धोए थे और बगैर धोए फीडरों में बच्चों को दूध डाल डाल के दे रही थी। बच्चे दूध मुंह से लगाकर चुप हो गए थे। शमा भी आकर सोफे पर पिसर गई। यानी अभी 2 घंटा मजीद सस्ताने का प्रोग्राम था, जबकि दादी तो सुबह ही सुबह आनोले का मुरब्बा और एक गिलास दूध का पी लिया करती थी, मगर अब उनका कलेजा मुंह को आ रहा था और यहाँ किसी को एहसास नहीं था। ज़हूर सोकर उठा तो हलवा पूरी ले आया, साथ ही लस्सी भी बनवा लाया था और बड़े मज़े से जतला दिया था कि स्पेशल दादी और जेबन के लिए बनवा कर लाया है। दादी हलवा पूरी तो खाती नहीं थी, एक गिलास लस्सी का पी लिया, इंतहाई खट्टी और बदमज़ा लस्सी। दादी को सख्त उबकाई आई और वो कहे बिना ना रह सकी। तुम दही ले आते तो मैं तुम्हें इससे अच्छी लस्सी बना कर पिलाती। ये भी कोई लस्सी है? मेरा तो गला ही बंद हो गया। यहाँ तो ऐसे ही लवाजमत होते हैं, ये गाँव थोड़ी है जो हर चीज़ खालिस मिल जाए। इरशाद बेगम का मूड सुबह ही सुबह ऑफ हो गया। तुम जाकर फरजान को उठाओ, आखिर वो कब तक सोता रहेगा। सब नाश्ता करें, वो भी साथ आकर कर ले। मामा, आज फरजान तो ऑफिस नहीं जाएगा। आपने सुना नहीं, गवर्नमेंट ने पेट्रोल महंगा कर दिया है, आवाम सड़कों पर निकल आई है, कई पंप जला दिए हैं। ऐसी सूरत में कहाँ चल रहा है पेट्रोल पंप? जब तक आवाम ठंडी नहीं हो जाती, हमारी तो छुट्टियाँ ही छुट्टियाँ हैं। और आखिर कितने दिन रहेगा सब कुछ? तुम्हारे तो आए दिन यही ड्रामे हैं। मेरे किरायों का आसरा ना हो तो भूखे मर रहे होते तुम लोग। इरशाद बेगम ने गुस्से में जताया तो ज़हूर हंसने लगा। ये तो पूरी कौम का मामला है, फ़कत आपके घर की तो बात नहीं। और जो किराया आ रहे हैं वो अब्बू ही की तो खरीदी हुई प्रॉपर्टीज़ थी, जिनसे हम लोग फैज़ उठा रहे हैं। आखिर अब्बू ने हमारे लिए तो वसीला छोड़ा है। ज़हूर के मुंह पर होने पर इरशाद बेगम पहले ही शाकी रहती थी, ऊपर से सास के सामने ऐसी बातें। उनका दिमाग बनना क्या। अच्छा, जाओ यहाँ से, मासी आ गई है, वो सफाई करेगी। मासी के साथ एक औरत और भी आती थी। इरशाद बेगम उससे पुरतपाक होकर मिली, फिर उसे ड्राइंग रूम में ले गई। सिवाय शमा के और कोई नहीं जानता था कि वह औरत किस सिलसिले में यहाँ आती है। वो दिन भर दादी ने ऐसी चहल पहल देखी तो वो यही समझती रही कि बहू का इखलाक और उसने सलूक अच्छा है, तभी तो हमसाए उसके यहाँ चक्कर लगाते रहते हैं। मगर दादी को क्या पता था कि ये वो ज़रूरतमंद औरतें हैं जो इरशाद बेगम से सूद पे रकम ले जाती हैं। मुनाफे का ये धंधा इरशाद बेगम ने कब से खोल रखा था, कोई नहीं जानता था। अलबत्ता इस नफ़े से इरशाद बेगम ने अच्छी खासी रकम जमा कर ली थी और वो जान पहचान वालियों को ही रकम दिया करती थी, या अक्सर किसी की ज़मानत पर। इसी वजह से इरशाद बेगम के घर में ख़वातीन की चहल पहल रहा करती थी। रात को रोहा घर आई तो उसने दादी और जेबन को देखकर हरगिज़ अचंभे का इजहार नहीं किया, बल्कि बढ़कर सलाम किया। ये ज़रूर फरजान ने पट्टी पढ़ाई होगी, वरना ये औरत और मेरे घर में किसी को सलाम करे सवाल ही पैदा नहीं होता। बहू तो बहुत प्यारी है तुम्हारी। दादी रोहा को देखकर हिच गई तो इरशाद बेगम का मुंह बिगड़ गया। रोहा लम्हा भर को रुकी और हस्बे मामूल अपने कमरे में चली गई। खैर से कितने बरस हो गए फरजान की शादी को? 4था साल लग रहा है, शमा ने जवाब दिया। कोई बाल बच्चा नहीं हुआ? दादी को हैरत हुई। शमा और इरशाद बेगम चुप रही। मालूम जो था कि नहीं के बाद लामतनाही सवालात का सिलसिला शुरू हो जाएगा। दादी उन्हें खामोश पाकर खुद ही भाग गई। किसी डॉक्टर वगैरह को दिखा लिया होता। वो किस सिलसिले में? इरशाद बेगम ने लापरवाही से कहा तो दादी भौचक्की रह गई। इलाज वगैरह के सिलसिले में? इलाज की ज़रूरत तो तब आए ना जब बहू बेगम बच्चा पैदा करना चाहती हो। वो तो सिरे से बच्चा पैदा ही नहीं करना चाहती। इरशाद बेगम की आवाज़ इतनी ऊंची थी कि रोहा अपने कमरे में बासानी सुन सकती थी। अपने मुतालिक ऐसी मालूमात पे रोहा दादी से ज़्यादा भौचक्का हुई। बच्चा पैदा क्यों नहीं करना चाहती, और क्या फरजान भी ऐसा ही चाहता है? अल्लाह बेहतर जाने कि दोनों मियाँ बीवी के दरमियान क्या तय पाया है। जब भी तो 4 साल निकल गए। तो क्या वो इतना मानता है अपनी बीवी की बात? पूरा जनमुरीद है, जो हुक्म करती है फौरन पूरा करता है। तो तुमने समझाया नहीं बहू बेटे को? कैसे समझाऊं?
2 बार हमल ठहरा तो बाप के घर जाती है और ख़त्म करा आती है। बेटे को हर दम दबा के रखती है, वरना कौन मर्द इतनी बड़ी ज़्यादतियाँ बर्दाश्त कर सकता है। रूहा की बर्दाश्त इस इल्ज़ाम पे जवाब दे गई तो वो कमरे से बाहर निकल आई। इल्ज़ाम वो लगाए जिसका कोई सर पैर हो। सच अगर मेरे मुंह से निकल गया तो इस जगह नहीं छत से लगी होंगी आप। ऐसा कौन सा एटम बम है तेरे पास जिससे मैं छत पर जाके लग जाऊंगी? इरशाद बेगम ने ठिठोल उड़ाया। बड़ी खुशफहमी है आपको कि आपका बेटा 2 बार बाप बनते बनते रह गया। मुझसे सुने, मैं तो आज तक यहाँ उसी तरह रह रही हूँ जैसे बाप की छत के नीचे थी। आप लोगों की इज्जत की खातिर नहीं, सिर्फ अपने बाप की इज्जत की खातिर। हकीकत तो ये कि आपका बेटा मर्द ही नहीं है। सुना आपने? रोहा के अल्फाज वाकई एटम बम की तरह इरशाद बेगम के सर पे गिरे। दादी का मुंह तो खुले का खुला रह गया। यहाँ तक कि फरजान भी, जो अभी अभी अंदर दाखिल हुआ था, वाज़े तौर पर उसने भी अपने मुतालिक रोहा की राय सुन ली थी। मारे हता को शर्मिंदगी के उससे कदम आगे नहीं उठाए गए। कैसी बातें करी हो दुल्हन तुम? दादी हिम्मत करके बोली तो रोहा ने सुलगती निगाहों से सास की तरफ देखा। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि मैं क्या कह रही हूँ। कोई भी बीवी अपने शौहर पे बेवजह इल्ज़ाम नहीं लगा सकती। मैंने फरजान के साथ शादी घर बसाने के लिए की थी, तभी मैं 4 साल से इन हतक आमेज़ रवैयों का सामना करी हूँ। वरना कौन सी कसर बाकी है मेरे उजड़ने और इनके उजाड़ने में? सिर्फ अपने बाप की इज्जत का ख्याल है मुझे। वरना क्या लगते हैं ये लोग मेरे? और कान खोल कर सुन लें, आज के बाद मेरी ज़ात पर कोई तोहमत लगाई गई तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। पूरी दुनिया के सामने अपने आपके बेटे की पोल खोल दूँगी, समझे? रोहा बोली और अब कमरे में आ गई। आखिर हद होती बर्दाश्त की भी। मैं भी आखिर क्यों बर्दाश्त करूं? या तो मेरे शौहर ने मुझे ऐश करा के रखे हों, मन चाह खाने पीने को देता हो, सैर सपाटों के लिए ले जाता हो, मेरे नाज नखरे उठाता हो, तो मैं इन लोगों की कड़वी कसैली सुन भी लूं। जब मेरे लिए कुछ भी नहीं है तो मैं क्यों कुर्बानी दूं? मामलात बिगड़ते हैं तो बिगड़ जाए। मेरे सब्र और खामोशी से अब तक कौन सा मामला दुरुस्त हुआ है? डैडी बिस्तर से लग गए। मेरे गम ने उन्हें आधा कर दिया। अगर उन्हें कुछ हो गया तो मैं क्या इन लोगों के साथ रह पाऊंगी? हरगिज़ नहीं। मुझे डैडी की ज़िंदगी, उनकी मोहब्बत और सहारे की सख्त ज़रूरत है। मैं उन्हें कुछ नहीं होने दूंगी, कुछ भी नहीं। मैंने आज जो कुछ किया बिल्कुल ठीक किया। इन लोगों के हावी होने में कोई कसर नहीं रही है। डैडी सही कहते हैं, जब तक मैंने मुंह तोड़ जवाब नहीं दूंगी ये मुझ पर यूं ही हावी होते चले जाएंगे। रोहा अपनी ज़ात को दिल ही दिल में मजबूत कर रही थी। अब गुस्से से फरजान की हालत बुरी थी। वो घर से उल्टे कदमों बाहर निकल गया था। रोहा ने जो बात कही थी वो मामूली नहीं थी। एक पल में उसकी इज्जत की धज्जियां बिखेर के रख दी थी। उसे रोहा को उस इल्ज़ाम का मुंह तोड़ जवाब देना आता था और वो इसका जवाब ज़रूर देगा। मगर नौबत यहाँ तक आई है क्यों? उसके अंदर से कोई हंस रहा था, सिर्फ मामा की वजह से नहीं, पैसे की वजह से। पैसा भी तो मामा का ही है। कौन सा मामा का पैसा? फाइनेंशियल तौर पर तो आज मैं इस कदर खोखला हो रहा हूँ किसकी पॉलिसियों की वजह से? सिर्फ और सिर्फ मामा की पॉलिसियों की वजह से। बैंक का तकाजा बढ़ता जा रहा है। अगर फौरी तौर पर किस्त अदा ना की तो बैंक दुकान या मकान में से किसी एक पर कब्जा कर लेगा। तब इज्जत खाक में मिल जाएगी। आज रोहा से ताल्लुकात अच्छे होते तो रोहा के बाप से माली मदद लेने में किस कदर आसानी होती और शायद तब पैसा कमाना मुश्किल ना होता। मगर आज मैं रोहा को किस मुँह से अपने हालात सुनाऊँ? मामा ने तो रोहा को ही मनहूस गर्दान दिया है। इस मुसीबत के जिम्मेदार रोहा है। अगर कुछ ऐसा वैसा हो गया तो मामा रोहा को घर से निकाल देंगी। रोहा की नज़रों में मैं पहले ही ज़लीलो ख्वार हो चुका हूँ। ना मुझे बीवी मिली ना पैसा। ये कैसी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ मैं, और किसके लिए गुजारूँ अपनी ज़िंदगी? रात के 1 बजे फरजान ने वापस घर का रुख किया था। अजीब से लोग हैं ये, मुझे तो यहाँ बहुत घुटन हो रही है दादी। क्या शहर में लोगों के अलावा हमारा कोई रिश्तेदार नहीं रहता? जेबन ने घबराए हुए अंदाज में दादी से कहा तो वो गहरी सोच से चौंक गई। किस चीज़ से घुटन हो रही है तुझे? हर वक्त लड़ाई झगड़े से। सुबह सुना नहीं आपने किस तरह इरशाद बेगम ने अपनी बहू को खरी खरी सुनाई थी? तो बहू कौन सा कम है, वो भी तो चोट पे चोट सुनाती है। और वो इरशाद बेगम नहीं माँ है तुम्हारी, पता है मुझे। मेरा यहाँ दिल नहीं लग रहा। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम यहाँ से कहीं और चले जाएं? दादी को गुस्सा आ गया। हम यहाँ दिल लगाने नहीं, सर छुपाने आए हैं। गांव वालों से मुंह छुपा कर बैठे हम यहाँ। अगर गांव में होते तो ना जाने कौन सी मुसीबत टूट रही होती। मुझे तो रह रहकर फीके का ख्याल आ रहा है, कहीं का उस कमले को उस जालिम ने जान से ही न मरवा दिया हो। जेबन सर झुकाने दामद से बैठी रही। मैं तुझे किसी अच्छी डॉक्टरनी को दिखाना चाहती थी, मगर मैं किसी को नहीं जानती। मुझसे भूल हुई जो मैंने तेरी माँ को यह बताया कि तेरी शादी नहीं हुई। क्या हर्ष था, बता देती कि तेरी शादी भी हुई थी और तुझे एक मरवा बच्चा भी हुआ था और तेरे शौहर ने तुझे छोड़ दिया। इतनी सी बात थी, कम से कम तेरा इलाज तो ठीक तरह से हो जाता। अब ये तेरे दिन रात कमर के दर्द ने मुझे मुसीबत में डाल रखा है। क्या करूँ कुछ समझ में नहीं आता।
اوپر سے یہاں رہنا مجھے خود بھی کسی عذاب سے کم دکھائی نہیں دے رہا۔ آپ کا بھی دل نہیں لگ رہا نا یہاں پر دادی؟ دادی نے مایوسی سے اسے دیکھا۔ زندگی کے دن پورے کرنے ہیں، دل کا کیا ہے، نہ جانے اس نے تو کیا کیا دیکھنا ہے۔ اس عمر میں ایسی دربدری، پھر رزق بھی حرام، نہ جانے کن گناہوں کی سزا مل رہی ہے ہمیں۔ مطلب میں سمجھی نہیں۔ زیبن چونک گئی۔ سوائے فرزان کے میں یہ بات کسی اور سے نہیں کرنا چاہتی، مگر فرزان کے گھریلو حالات بہت خراب ہیں۔ اس کی بیوی اس کے ساتھ تعاون ہی نہیں کری۔ ادھر ماں نے جنگ کا اعلان کر رکھا ہے۔ اس گھر پر تو مصیبتیں ہی آتی ہیں جس گھر میں سود کھایا جاتا ہو۔ وہاں امن، سکون، محبت، اتفاق، رحم دلی کیسے ٹھہر سکتی ہے؟ یہ لوگ بہت گمراہ ہے زیبن۔ تیری ماں جانتے بوجھتے بہت بڑا گناہ کر رہی ہے، اس گناہ سے بھی بڑا گناہ جس سے تو گزر کر آئی ہے، صرف لالچ کی خاطر۔ زندگی کے وقتی عیش و آرام کو دیکھ رہے ہیں یہ لوگ، قیامت کے دن نہ جانے اللہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا۔ دادی نے اپنے آنسو پوچھے۔ میں کچھ رقم باندھ کر لائی تھی، ہم لوگ جتنے دن یہاں رہیں گے اپنے پیسوں کا کھانا کھائیں گے، سود کا ایک لقمہ بھی پیٹ میں چلا گیا نا تو قیامت تک یہ بدن جلتا رہے گا، جنت حرام ہو جائے گی ہم پر، ہم تو پہلے ہی بہت گناہ گار ہیں۔ دادی رو رو کر استغفار کر رہی تھی۔ کل انہوں نے واضح طور پر ارشاد بیگم کا دھندا دیکھا تھا۔ ارشاد بیگم کا معمول تھا لوگوں کو وہ رقم پر 10% نفع رکھ کر ادھار دیتی تھی، مگر وہ عورت رو رہی تھی اور ارشاد بیگم کو یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کی ساری رقم ڈوب گئی ہے، کچھ نقصان ارشاد بیگم اپنے ذمے لے لیں، کچھ وہ، اور باقی رقم وہ اتار دے گی، اور نفع تو کچھ تھا ہی نہیں۔ اس بات پر ارشاد بیگم نے عورت کے وہ لگتے لیے کہ عورت رونا دھونا بھول گئی۔ میں کاروبار کری لوگوں کو رقم دیتی ہوں، مگر کاروبار کے نفع نقصان کی مالک نہیں بنتی۔ میرا اصول ہے مدت کا تعین کر کے رقم دیتی ہوں اور اپنا نفع وصول کر لیتی ہوں۔ اگر تمہارے بیٹے کا نقصان ہو گیا تو میں اس نقصان کی حصے دار کیوں بنوں؟ کیا نفع زیادہ ہو جاتا تو مجھے اضافی نفع دینے آتی؟ کان کھول کر سن لے، 3 ماہ سے ایک دن بھی زیادہ نہیں کروں گی، جتنے دن بڑھیں گے نفع تیری طرف بڑھتا جائے گا۔ مگر باجی یہ تو سراسر سود ہے۔ ارے واہ، آج تجھے سود کا پتہ چل گیا؟ جب تجھے نقصان ہو گیا تو 3 سال سے تو برابر مجھ سے سود پر رقم لے جاتی تھی۔ میری مجبوری تھی باجی، میں نے اپنی بیٹی کا بیاہ کرنا تھا، مگر قسمت کہ وہ اجڑ کر میری چوکھٹ پر واپس آ بیٹھی۔ میرا بیٹا کہتا ہے ہم نے سود کے پیسے سے شادی کی تھی، اس لیے ہماری بہن 4 دن بھی نہ بچ سکی۔ اللہ اللہ، تیرا بیٹا اتنا بڑا ملا تھا تو پھر شادی کے بعد رقم کیوں لینے آیا تھا؟ توبہ کر لی تھی تو کیوں سود مانگنے چلا آیا تھا؟ بس پاپی پیٹ بنا پیسے کے کچھ نہیں ہوتا۔ پیسے کے لالچ نے اس دلدل میں دھنسایا، نہ ہاتھ میں کچھ رہا اور دنیا کا قرضہ ہوا سو علیحدہ۔ بس بس، میں یہاں تیری بکواس سننے کے لیے نہیں بیٹھی، سیدھے ہاتھ پیروں سے میرا نفع دے دینا، ورنہ مجھے دوسرا راستہ بھی اختیار کرنا آتا ہے۔ میں آپ کو کیسے یقین دلاؤں کہ ہمیں ایک پیسے کا بھی نفع نہیں ہوا، الٹا نقصان ہی ہوا ہے۔ آپ کی رقم بھی لوگوں سے پکڑ پکڑ کر پوری کی ہے، آپ سے پرانا لین دین ہے، اس لیے آپ نفع ہمیں معاف کرتے ہیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ اس سے قبل اس عورت کا واویلا اور آہوزاری بڑھتی اور سب کو پتہ چلتا۔ شمع نے ماں کا گھٹنا دبایا۔ ارشاد بیگم چپ ہو گئی۔ وہ عورت چلی گئی تو ارشاد بیگم غصے میں بڑبڑانے لگی۔ مجھے دین کی سمجھ دینے آئی تھی، جب تک نفع بنتا رہا تب تک تو اس کی آنکھوں پر پٹی بندھی رہی، جیسے ہی نقصان ہوا تو اللہ یاد آ گیا۔ اللہ کو سب پتہ ہے کیسی مجبوریاں ہیں، کون ہے میرا کمانے والا؟ بیٹوں کی آنکھوں پر تو چربی چڑھی ہوئی ہے، اپنے بوجھ کو خود ہی اٹھایا ہے ساری عمر، ان نکھٹوؤں کو بیاہ بیاہ کر الٹا گلے میں سانپ ہی ڈالے۔ فون ملاؤ ذرا، خالدہ کو پوچھتی ہوں اس سے، وہی ضامن بنی تھی اس ملانی کی نا، ایک کوڑی نہیں چھوڑوں گی اس پر۔ اچھا اچھا، آپ آہستہ بولے، گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں۔ دادی نے ساری بات سن لی تھی، وہ جلدی سے وہاں سے ہٹ گئی۔ ارشاد بیگم کی آواز اب بھی آ رہی تھی۔ مہمان آئے ہیں تو میں کیا کروں؟ کیا اپنا کاروبار بند کر دوں؟ یہ جو اتنی ذمہ داریاں سر پر آئی کھڑی ہیں، قبر میں سے اس کا بیٹا آ کر پوری کرے گا۔ لے، خالدہ آنٹی کا فون مل گیا ہے، شمع نے آہستگی سے کہا۔ ارشاد بیگم فون پر الجھنے لگی اور دادی وہیں بیٹھ گئی۔ ان کا دماغ بالکل معاف ہو رہا تھا۔ دادی یہ سود کیا ہوتا ہے؟ زیبن بے ساختہ پوچھ بیٹھی۔ دادی کو بہو سے سخت کراہیت اور نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ کسی کو رقم، زیور، نقدی یا مکان وغیرہ دے کر اس پر نفع کی شرح اور مدت کا تعین کر لینا اسے سود کہتے ہیں۔ سود لینے والے اور دینے والے دونوں پر اللہ کی لعنت ہے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں۔ سود میں 70 گناہ ہیں اور سب سے چھوٹا اپنی ماں سے زنا کے برابر ہے۔ زیبن بھی پریشان نظر آنے لگی۔ ہو سکتا ہے دادی یہ لوگ سود کے بارے میں نہ جانتے ہوں، سب کچھ جانتے ہیں یہ لوگ، میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے۔ ارشاد بیگم اپنی مجبوری ظاہر کر رہی تھی، حالانکہ وہ قناعت کرتی تو حق حلال میں بڑی برکت ہے۔ بہرحال اب ہم جتنے دن بھی یہاں رہیں گے، یہاں کا کھانا نہیں کھائیں گے، جس قدر ہو سکا بچنے کی کوشش کریں گے،
باقی اللہ حفاظت کرنے والا ہے۔ دادی نے دل ہی دل میں طے کیا کہ وہ فرزان سے اس معاملے میں ضرور بات کریں گی۔ کیا وجہ ہے کہ ارشاد بیگم ایسا کرتی ہیں؟ کیا اس نے ماں کے خرچ میں تنگی دے رکھی ہے؟ گھر کے آرام و سکون سے تو ایسا نہیں لگتا۔ دادی خود ہی ادھیڑ بن میں لگی رہیں۔ فی الحال ارشاد بیگم کے گھریلو حالات ایسے نہیں تھے کہ وہ کچھ مداخلت کر سکتی۔ ارشاد بیگم اور روحا کی سخت کلامی ہوئی تھی اور پھر اچانک روحا کے گھر سے گاڑی ڈرائیور سمیت اسے لینے آئی اور روحا بنا کچھ بتائے کندھے پر پرس ڈال کر گھر سے نکل گئی۔ روحا کے جانے کے بعد گھر میں ایک دم سکوت طاری ہو گیا تھا۔ سابقہ 4 دن سے ارشاد بیگم نے بھونک بھونک کر گھر کی چھت جو سر پہ اٹھا رکھی تھی، اب روحا کے جانے کے بعد خاموشی طاری ہو گئی تھی۔ ارشاد بیگم کیسے برداشت کر سکتی تھی کہ بیٹا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کمرے میں ہی بند ہو جائے؟ کہاں تو وہ 4 4 دن روحا کی شکل نہیں دیکھتا تھا اور کہاں 4 دن سے مسلسل کمرے میں ہی تھا۔ حالانکہ ایک کوڑی کی بھی عزت نہیں کرتی وہ اس کی، مگر پورا زن مرید ہے۔ اتنی بڑی گالی سننے کے بعد بھی اس کے گھٹنے سے ہی لگا بیٹھا ہے۔ نہ جانے باپ بیٹے نے کون سا منتر گھول کر پلا رکھا ہے، ذرا غیرت نہیں جاگتی اس کی۔ اس سے اچھا تو غیور احمد تھا، کم از کم بیوی کے قابو میں تو نہیں تھا۔ کوئی اور مرد اس کی جگہ ہوتا تو کب کا گھر سے نکال چکا ہوتا، مگر یہاں تو تماشا ہی نرالا لگ رہا ہے۔ ارشاد بیگم کی گفتگو سے دادی کو سخت کوفت ہو رہی تھی۔ وہ زیبن کو بولی، تم اندر شمع کے کمرے میں چلی جاؤ۔ شمع خود باہر بیٹھی تھی، البتہ اس کے بچے سارا دن ٹی وی اسکرین سے چپکے رہتے تھے، لائٹ جانے پر ہی اٹھتے تھے، بھوک پیاس محسوس ہوتی تھی تو زیبن نے جرا نہ کی اور چپ چاپ اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ ٹی وی میں تو اس کا کیا دل لگتا، بے ترتیب کمرے کو سنبھالنے لگی، حالانکہ آوازیں اندر بھی آ رہی تھیں۔ سب سے زیادہ ڈھٹائی تو فرزان کی تھی، ماں سے گالیاں بھی سن رہا تھا اور اندر پھر بھی پڑا تھا۔ باہر تو سب یہی سمجھ رہے تھے نا کہ اندر دونوں میاں بیوی باہم خوش ہیں، جبکہ روحا کے لیے دوہری اذیت تھی۔ فرزان کا انتقامی رویہ اور ارشاد بیگم کی بےہودہ گفتگو وہ کب تک برداشت کرتی؟ دونوں سے ہی لڑ جھگڑ کر گھر سے نکل گئی تھی۔ اتنا مہنگا موبائل کس کا مارا ہے پیارے؟ مارا نہیں ہے، زمین پر پڑا ملا ہے۔ علی زمان کی تعویل پر اکرم اور شاہد دونوں ہنس پڑے۔ تو پھر اسے پرنسپل کے آفس پہ لے جاؤ تاکہ گمشدگی کا اعلان ہو سکے اور جس کی چیز ہے اسے مل جائے۔ علی زمان کو اب ساری بات صحیح صحیح بتانا پڑی۔ تو یوں کہو نا 14 15 ہزار کا بک جائے گا، آدھا آدھا ہوگا۔ علی زمان کو رقم بہت تھوڑی لگی، مگر میں نے تو سنا تھا کہ یہ 30 ہزار کا ہے۔ ہاں تو یوز میں ہے نا، ڈبہ کھلتے موبائل کی قیمت نیچے آ جاتی ہے۔ تیرے خیال میں کیا 30 میں بکے گا؟ بڑی اچھی رقم بتائی ہے ہم نے تجھے، اگر تو اس سے زیادہ میں بیچ سکتا ہے تو تیری مرضی۔ نہیں نہیں، میں اسے اپنے پاس نہیں رکھ سکتا، اگر میں بیچ سکتا تو تم لوگوں کے پاس کیوں لے کر آتا؟ مجھے تو بس رقم چاہیے۔ اگر تجھے رقم کی سخت ضرورت ہے تو ہم تجھے دے دیتے ہیں، مگر اس طرح جلد بازی میں یہ نہیں بک سکتا۔ مگر میں نے تو سنا تھا چوری کے موبائل کا بازار لگتا ہے جہاں ہزاروں موبائل کی خرید و فروخت ہوتی ہے۔ چور بازار میں سے بیچنے جائے گا تو 5 ہزار سے زیادہ نہیں ملیں گے۔ اسے تو ہم اپنے جیسے کسی یار کو بیچیں گے تاکہ نفع صحیح آ سکے۔ تو اس میں کتنا ٹائم لگے گا؟ ہم نے کہا نا وقت تو لگے گا، اور اگر تجھے پیسوں کی اتنی ضرورت ہے تو ہم سے لے لے، باقی سے بیچنے کے بعد ہم خود رکھ لیں گے۔ یہ تجویز علی زمان کو آسان اور اچھی لگی۔ ٹھیک ہے، مجھے پیسے دے دو۔ اکرم نے شاہد کو اشارہ کیا، یہ لو 8 ہزار ہے، رکھ لو، نہ جانے ہمارے حصے میں 8 بھی آ سکے یا نہیں۔ علی زمان چپ رہا۔ شاہد نے 8 ہزار روپے دے دیے۔ رقم اتنی زیادہ نہیں تھی مگر مجبوری میں بہتر تھی۔ اس نے اسی ہفتے گاؤں جانے کا پروگرام بنا لیا۔ رات کو وہ پتلون کی جیب سے پیسہ نکال کر کتابوں کے بیچ رکھ رہا تھا، تبھی رضوان کی آواز آئی، کیا ہوا، ابھی تک سوئے نہیں تم؟ نہیں، بس سو رہا تھا۔ وہ جلدی سے بستر پہ لیٹ گیا۔ کیا ہوا، تمہارا موبائل نہیں ملا؟ نہیں، رضوان غنودگی میں کہہ رہا تھا، سم تو میں نے بند کرا دیا، البتہ سیٹ میرا مہنگا تھا، کالج میں اگر ہوا تو یہاں سے باہر نہیں جا سکے گا۔ رضوان نے کہہ کر کروٹ بدلی تو علی زمان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ صبح ہی وہ شاہد اور اکرم کو مزید چوکنا کر دے گا، یہ سوچتے ہوئے اس نے لائٹ آف کی، مگر اس کا دل تیز تیز دھڑک رہا تھا اور نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ صبح دعا کے لیے صوفی بابا کے پاس ضرور جاؤں گا، ان کی دعا سے دل کو اطمینان نصیب ہوگا اور پریشانیوں سے بھی محفوظ ہو جاؤں گا۔ نہ جانے اس کے ایمان کو کیا ہوتا جا رہا تھا کہ وہ اللہ کو بھولتا جا رہا تھا، روز بروز خدا سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ ہائے روحا، کیسی ہو تم؟ اس کی کالج فیلو کتنے عرصے بعد اسے ملی تھی، اور وہ بھی کس قدر والہانہ انداز میں، جبکہ وہ اسے خود تو پہچان ہی نہیں پائی تھی۔ امرین یوسف؟ بڑی دیر بعد اسے یاد آیا، امرین ہمیشہ کی طرح ہنسمکھ تھی اور اب بھی کھلکھلا رہی تھی۔ یہاں اسپتال میں کیسے؟ ڈیڈی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ان کے چیک اپ کے لیے آئے ہیں۔ ضرور تمہاری ہی ٹینشن ہوگی انہیں، امرین نے کہہ کر ہنس دی۔ یاد ہے ایگزامس کے دوران کس طرح تم روتی تھی؟
اور انکل بائی گاڈ کتنا وقت دیتے تھے تمہیں، ٹیوٹر بھی اچھے سے اچھا لگاتے تھے تمہارے لیے، مگر تمہاری کھوپڑی میں الجبرا اور میتھس آتا ہی نہیں تھا، اور بالآخر انکل نے تمہیں ادھوری تعلیم سے اٹھا لیا تھا۔ خیر سے شادی کے بعد تو ٹینشن نہیں دیتی ہو نا انہیں؟ بچے بچے سناؤ کتنے ہیں؟ بچے نہیں ہوئے، روحا کو جواب دیتے ہوئے سبکی محسوس ہو رہی تھی، جبکہ امرین کے ساتھ اپنے دو پیارے سے گول مٹول بچے لیے کھڑی تھی۔ تمہارے کتنے بچے ہیں؟ تمہارے سامنے ہیں اور تیسرے کی تیاری ہے۔ امرین نے بہنگم سے قہقہا لگایا۔ صحت میں وہ پہلے بھی اچھی خاصی تھی اور اب تو اور بھی ڈبل ہو گئی تھی۔ کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھاؤ یار، کیا پرابلم ہے؟ بچوں کے بنا تو زندگی بالکل ویران ہے۔ تمہارا میاں بچوں کے بنا خوش رہتا ہے تمہارے ساتھ؟ امرین کا سوال کتنا عجیب سا تھا۔ وہ جواب دیے بنا امرین کی طرف سے منہ بنا کر دیکھنے لگی۔ اب اسے کیا حالات بتاتی؟ کون سا امرین اس کی بیسٹ فرینڈ تھی؟ اور بیسٹ فرینڈ تو اس کی کوئی بھی نہیں تھی سوائے ڈیڈی کے، اور کسی کے بھی قریب نہیں تھی۔ لگتا ہے تم آج بھی وہی روحا ماد ہو جو ہر بات میں کہا کرتی تھی کہ ڈیڈی سے پوچھ کر بتاؤں گی۔ اینی وے یہ بتاؤ، سسرال کے ساتھ رہ رہی ہو یا تنہا؟ سسرال والوں کے ساتھ۔ چلو یہ بھی ٹھیک ہے، ورنہ تو تمہیں تنہائی بہت محسوس ہوتی۔ اتنے میں امرین کا شوہر آ گیا۔ میں اتنی دیر سے تمہیں اوپر ڈھونڈ رہا ہوں اور تم ہو کے یہاں باتیں بگا رہی ہو۔ راہ چلتے سے مراسم بنانا کوئی تم سے سیکھے۔ امرین نے جھٹ اپنے شوہر کے بازو پہ ہاتھ مارا اور ہنستے ہوئے کہنے لگی، یہ راہ چلتے نہیں ہیں، میری بہت پرانی دوست ہے۔ یوں سمجھ لو اسکول میں ہم لوگوں نے ایک ساتھ ہی پڑھا تھا اور کچھ عرصہ کالج میں بھی ساتھ رہے ہیں۔ یہ روحا اماد ہے جس کے بارے میں اکثر آپ کو بتاتی رہتی ہوں۔ امتحانوں کے خوف سے رونے والی یہی روحا اماد تھی۔ اور روحا، یہ میرے شوہر ہیں شہریار۔ روحا اپنے متعلق اتنے گھٹیا تعارف پر زمین میں گڑ کر رہ گئی۔ شہریار کو بہرحال کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ چھوٹے بچے کو گود میں اٹھا کر روحا سے ہیلو ہائی کر کے آگے بڑھ گیا۔ جلدی آ جاؤ اوپر، آپا تمہارا انتظار کری ہیں۔ شہری تو بس ایوے سے ہی ہیں، بورنگ اور سنجیدہ۔ میں ہنسمکھ تھی نا، اس لیے مجھے شوہر ایسا ملا ہے۔ سنا ہے جو لڑکیاں سیریس ہوتی ہیں انہیں ہنسمکھ شوہر ملتے ہیں۔ تمہارے شوہر کا مزاج کیسا ہے؟ امرین کے بے محل سوال پر روحا کو سخت کوفت اور بیزاری نے آن گھیرا۔ اگر اس کا شوہر اسے آواز نہ دیتا تو وہ 2 گھنٹہ اور سر کھاتی رہتی۔ اس کے جانے کے بعد روحا نے گہری سانس لی۔ آج بھی ویسی کی ویسی ہے، اوٹ پٹانگ، اور وہ خود کیا ہے؟ یکدم اس کے قدم رک گئے۔ سوچے تھم گئی۔ دوسروں کی نظروں میں اس کا مورال کتنا گھٹیا تھا۔ امرین اس کے متعلق کیا کہہ رہی تھی؟ واقعی اس کی زندگی ایسے ہی گزری تھی اور آج تک ایسے ہی گزر رہی تھی۔ اپنے قدموں پر تو اس نے کھڑا ہونا سیکھا ہی نہیں تھا۔ ڈیڈی کی محبت نے اسے اپاہج بنا دیا تھا۔ وہ اپنا محاسبہ کرتے ہوئے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں دادی آپ؟ یہ گھر آپ کا بھی ہے، آپ یہاں نہ مہمان ہیں نہ ہی غیر۔ پھر آپ نے ایسی بات کیوں کہی؟ کس چیز کی تنگی ہے؟ مجھے بتائیں، میں لا کر دوں گا، مگر اس طرح الگ سے آپ کو راشن لا کر دینا کتنا عجیب لگے گا کہ ہم لوگ اس قابل بھی نہیں کہ چند دن آپ کی خدمت کر سکیں۔ کیا ماما نے آپ کو کچھ کہا ہے؟ فرزان کے اس قدر اصرار اور بحث پر دادی خود ہی معجوب سے ہو گئی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، مجھے عادت ہے اپنے ہاتھ کا پکا کھانے کی، تو اس میں سے لے کر پکا لینا۔ اب دادی کو مجبور ہونا پڑا۔ پہلے مجھے یہ بتاؤ، تم اپنی ماں کو کھلا خرچ نہیں دیتے؟ میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھا، اور ویسے بھی ماما تو ہر چیز کے خود مالک ہیں، میں کیا خرچ دوں گا؟ کرائے کی مالک تو ماما ہی ہیں۔ اگر اتنا کھلا خرچ ہے تمہاری ماں کے ہاتھ میں تو دادی یکدم کہتے ہوئے ہچکچائیں، پھر توقف سے بولی، میں کہنا نہیں چاہتی کیونکہ اللہ بھی کسی کے عیب کو ظاہر کرنا پسند نہیں کرتا، مگر میں جاہل ان پڑھ عورت ہوں، دین کو نہیں جانتی، مگر اتنا ضرور پتہ ہے کہ اسلام میں سود حرام ہے۔ جو سود کا کاروبار کرتا ہے وہ گویا اللہ سے براہ راست جنگ کرتا ہے، اور اس پر اللہ کا غضب ہے جس نے ایسا کیا۔ تمہاری ماں لوگوں کو سود پر رقم دیتی ہے، کیا تم یہ بات جانتے ہو؟ فرزان چپ سا ہو گیا اور تھوڑی دیر بعد سوچ کر بولا، میں جانتا ہوں ماما ایسا کرتی ہیں۔ تو تم نے اسے روکا کیوں نہیں؟ اس لیے کہ فرزان سوچ میں پڑ گیا، کیا کہتا؟ یہی کہ وہ خود بھی اس چیز کو غلط نہیں سمجھتا، کیونکہ پورے پاکستان میں بینکوں میں یہی رواج عائد ہے۔ حالانکہ پاکستان اسلامی جمہوریہ ملک ہے، مگر ٹوٹل نظام سودی ہے۔ سب کچھ اسی طرح چل رہا ہے اور اب کوئی بھی اسے معیوب نہیں سمجھتا۔ دادی دیہات سے آئی ہے نا، اس لیے دور جدید کے تقاضوں سے نابلد ہے۔ ماما خود سمجھدار ہے، میں ماما کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ کیوں نہیں کہہ سکتے تم پر یہ ذمہ داری عائد ہے کہ تم اسے روکو۔ اب کیا بتاتا، وہ خود ان چکروں میں پھنسا ہوا ہے۔ ماما تو چھوٹا کام کر رہی ہیں، وہ تو اس سے بھی بڑا دھندا کر رہا ہے۔ اس گھر سے تبھی تو نحوست تو جھگڑا ختم نہیں ہو رہا جو ایسا رزق پیٹ میں جاتا ہے۔ استغفر اللہ، میں بھی کہوں اتنی نفسا نفسی کیوں ہے یہاں؟ یاد رکھنا ہمیشہ مصیبتوں میں گھرے رہو گے، کبھی نکل نہیں سکو گے۔ فرزان کو دادی کی باتیں بوجھ لگ رہی تھیں۔ وہ جلد از جلد موضوع بدل دینا چاہتا تھا، کہیں ماما سن لیتی تو جنگ کا تبل بچ جاتا۔
रोहा के जाने के बाद कुछ तो अमन हुआ था और अब ये दादी से ख़त्म करने पर तुली हुई थी। अच्छा अच्छा, मैं आज ही आपको सामान ला दूंगा, पर मामा को खुद मुतमईन करें। जी तरह बेटा, अल्लाह तेरा घर आबाद करे। और हाँ, ये बता, तू रोहा को अब तक क्यों नहीं लाया? कितने दिन हो गए उसे? खुद ही गई थी, खुद ही आ जाएगी। ऐश के दिन है, सुकून से गुजारने थे। सच कह रहा है बेटा, जब से रोहा गई है तेरी माँ तेरी बहुत खिदमतें करी है। रोहा के सामने तो तुझे पानी भी नहीं पूछती और गालियाँ देती है अलहदा। और अब कितनी मुतमईन है। क्या तूने अपनी पसंद से शादी की थी? फरजान हंस दिया। मामा ने ही की थी, बहुत अरमानों से। मगर सेठ अमादुद्दीन ने हर चीज़ में खौफियत जमा कर मामा को इस कदर जज किया कि रोहा पसंदीदा बहू के बजाय नापसंदीदा बन गई। ये जंग मामा की रोहा से नहीं, उसके बाप से है। कसूरवार रोहा भी है, ना वो इस मामले को सुलझाना चाहती है और ना ही अपने बाप को अपनी पुश्त पर से हटाना चाहती है। और बीच में तुम पिस रहे हो। दादी को फरजान पर तरस आया। नहीं, मैं तो बहुत मज़े में हूँ। कुछ दिन से उसका मूड इतना ही खुशगवार था, शायद अपनी हालत पर उसे मुतमईन होना आ गया था। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है जैसे तुम्हारा यहाँ दिल नहीं लग रहा। शमा अचानक बोली तो जेबन चौंक गई। वो बड़े नमाक से फीके के बारे में सोच रही थी। हमें ना पाकर मलकू ने कहीं फीके को जान से ना मार दिया हो। आखिर उसने फीके को कहाँ गायब किया होगा? गांव वाले तो यही समझेंगे कि जेबन पर जो जन्नात थे उसने फीके को मार दिया है। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। क्या एक्टिविटीज़ थी तुम्हारी वहाँ? गाँव में तुम बेशतर वक्त कैसे गुजारती थी? क्या टीवी था वहाँ? नहीं। तो फिर तुम क्या करती थी? हमारे वहाँ बहुत से घरों में टीवी था, मगर मुझे शौक ही नहीं था कि ड्रामे देखूं। हम सहेलियाँ बस घूमने फिरने चली जाती थी या फिर अपने घर के काम। घूमने फिरने? कहाँ घूमते फिरते थे तुम लोग? खेतों में, ट्यूबवेल पर, बाहों में और स्कूल के पिछवाड़े। एकदम जेबन की ज़बान सिल गई। मास्टर इमाम अली और फिर मलकू। ये यादें इतनी जहरीली और पथरीली थी कि जेबन की रूह तक घायल हो गई। कल हम लोग घूमने फिरने चलेंगे, बहुत दिन हो गए बच्चों ने भी सैर नहीं की। तुम भी चलोगी मेरे साथ? शमा ने यह कहते हुए टीवी ऑन किया और अपने बिस्तर पर लेट गई। न्यूज़ चैनल पर गैंग रेप की खबर आ रही थी, फिर लड़की का बयान और मीडिया का लड़की को तहफ़्फ़ुज़ दिलाना। लड़की किसी देही इलाके की थी। इसके बाद मुजरिमों को स्क्रीन पर दिखाया गया। लड़की को यकीनी तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाते हुए वज़ीर आला और पुलिस एहलकारों ने मुजरिमों को कैफ़ारे किरदार तक पहुँचाने की यकीन दहानी कराई थी। जिस NGO के ज़रिए लड़की मीडिया तक पहुँची थी, वो NGO लड़की की जुर्रत और जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाने को ज़ोरों शोर से सराह रही थी। शमा की दिलचस्पी खबरों से ज़्यादा अपने मोबाइल पर थी, इसलिए ज़ेबर ने उस खबर को बड़े नमाक से देखा और सुना। उसके ख्याल में तो टीवी पर बस ड्रामे और फिल्में आती थीं, पर ऐसी खबर? वो अंदर तक हिल कर रह गई। उसके बाद फिर यके बाद दीगरे मुख्तलिफ शहरों से ऐसी खबरें दिखाई गईं। शमा ने चैनल चेंज कर दिया, मगर ज़ेबन का जहन उलझ गया। उसे सारी रात नींद न आई। उसके साथ भी तो ऐसे जुल्म हुआ था। जालिम बंदा नाता फिर रहा था और वो मुंह छुपा कर बैठ गई थी। ऐसी सज़ा मलकू को क्यों नहीं दी गई? कैसे दी जाती? उसने तो आवाज़ ही नहीं उठाई थी। क्यों नहीं उठाई? वो खुद को जवाब देते देते थक गई। फिर रोज़ ऐसे ही होने लगा। जेबन सिर्फ खबरें देखती और रोज़ाना कोई ना कोई ऐसी खबर ज़रूर होती जो उस पर बीत चुकी थी। कोई भी लड़की को बुरा भला नहीं कहता था। वो मजलूम होती थी और मीडिया उसका साथ दे रहा था। अगर वो भी अपने ऊपर होने वाली ज़्यादती मीडिया में जाकर बयान करेगी तो क्या सब उसका भी इसी तरह साथ देंगे? क्या जालिम को सज़ा मिलेगी? अगर ये सब मजलूम है तो मैं भी मजलूम हूँ, मुझे भी इंसाफ चाहिए। लेकिन क्या इस तरह कोई भी इज्जत वापस आ जाएगी? यूँ छुप कर बैठने से भी तो नहीं आएगी। आखिर कौन करेगा उस जालिम का सत्यानाश? जेबन। शमा की आवाज़ पर वो उछल पड़ी। कहाँ खोई रहती हर वक्त? दादी कब से तुम्हें खाने पर आवाज़ें दे रही हैं? शमा ने उकताकर टीवी ऑफ कर दिया। कहाँ तो तुम टीवी नहीं देखती थी और अब न्यूज़ से तुम्हारा पेट नहीं भरता। जेबन खोए खोए से अंदाज में टीवी की तरफ देखने लगी। शमा 4 बच्चों की माँ थी और चलित्तर माँ की बेटी थी। जेबन की गैरमामूली हरकत पर चौंक गई। क्या बात है जेबन? इस तरह क्या देख रही हो? जेबन ने कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि वो शमा से बात करने पर दिल ही दिल में आमादा हो चुकी थी। गांव याद आता है या कोई मोहब्बत करने वाला? शमा का लहजा शरारती सा हुआ तो जेबन ने सर उठाकर खाली खाली नज़रों से शमा को देखा। उसका चेहरा बिल्कुल सपाट था, लेकिन वो जो कह रही थी उसे सुनकर शमा के चेहरे के कई रंग बदले। हालांकि जेबन का अंदाज बिला तमहीद बिल्कुल सादा था। बाजी, ये जो लड़कियां हैं जिनकी इज्जतें लुट जाती हैं, ये टेलीविज़न तक कैसे पहुंचती हैं? क्यों? तुम ऐसा क्यों पूछ रही हो? क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है और मैं भी उस जालिम को हथकड़ी डलवाना चाहती हूँ, बड़ी से बड़ी सज़ा दिलवाना चाहती हूँ। ये कहकर जेबन फूट फूट कर रो दी, जबकि शमा का सांस ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे रह गया।